अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ बुशरा अंसारी। अब ये रिवाज ही पड़ गया अपना नाम लेने का, वरना ज़रूरत नहीं है। लेकिन खैर, आज मैं ये सोच रही थी कि पैमरा बहुत सी चीज़ों का नोटिस लेता है। कुछ चीज़ें ठीक होती हैं, कुछ खामखा भी होती हैं। मतलब मुझे कहने दें, अभी पिछले कुछ अरसे मेरे ख्याल महीना डेढ़ हुआ है, आशा जी का इंतकाल हुआ। आशा भोसले जी का, बर्रे सगीर की बड़ी आर्टिस्ट, जैसे मैडम नूरजहां, जैसे लता मंगेशकर, जैसे फरीदा खानम साहिबा, जैसे आबदा परवीन, ये वो लेजेंड्स हैं। या नुसरत फतेह अली खान साहब, मतलब इनके मैं नाम लेती जाऊंगी तो बहुत लंबी लिस्ट है। अल्लाह सबको ज़िंदगी दे जो अभी सलामत हैं, लेकिन जो हमारे दुनिया से चले गए हैं, अगर उनके ऊपर एक चैनल ने प्रोग्राम कर दिया था उनको ट्रिब्यूट देने के लिए, तो इसके ऊपर उन्हें नोटिस देने की क्या ज़रूरत थी? ये तो बात हो गई पुरानी, मैं चुप हो गई उस वक्त। मैं उस वक्त ना बोली, उनको नोटिस दिया गया था कि आपने क्यों चलाया। ये बहुत छोटी बात है, बहुत छोटी। लेकिन आज मुझे इसलिए ख्याल आया, इसकी वजाहत दे दूं कि लेट क्यों बोली। आजकल जो इंटरव्यूज हो रहे हैं, बच्चियां कर रही हैं। एक बड़ी प्यारी सी बच्ची है जो कुछ ही अरसे पहले उसने बड़ी फनी बात की थी, मुझे नाम नहीं आता। वो किसी खवातीन को या लड़कियों को बिठा कर ये पूछ रही है कि किस अंदाज से आप लोग पैसे कमाते हैं। वो लड़कियां डांस करती हैं या जो भी करती हैं, तो वो तरकीबें बता रही हैं कि पहले कौन से तरीके से आपको ज़्यादा पैसे मिलेंगे और फिर दूसरे कौन से तरीके हैं जिससे आप ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं, और हम बड़े कामयाब हैं और हमें ये भी मिलता है, हमें वो भी मिलता है, हमें फलाना वो देता है, हमें फलाना ये देता है। ये क्या है? ये क्या है? मैं वो नहीं हूं कि मैं उनके क्लिप लगा के दोबारा से उनको शोहरत दूं। ये वो चीज़ें हैं कि जो हमने कभी सुनी ही थी और होती होंगी, हमें तो नहीं पता जो भी है, लेकिन हमने सुनी है कि ये होती थी। लेकिन क्या आप बैठकर टेलीविजन पे लोगों को इसकी तरबियत दे रहे हैं? ये कौन लोग हैं? तो पैमरा किधर है? किधर है आप लोग? वो जो स्टेज के डांस में मेरे आगे कभी कभी आ जाते तो मुझे झुरझुरी आ जाती कि ये क्या, अल्लाह माफ करे। आप लोग किधर हैं? वहां क्यों नहीं आप देखते? आपको आशा जी के बारे में, आशा भोसले के बारे में कुछ बात कहना, उनको ट्रिब्यूट देना, उनकी डेथ पे अफसोस करना, आपने पकड़ के चैनल को नोटिस दे दिया। और इनको नहीं आप देख रहे? ये क्यों नहीं देख रहे आप? मुझे इस सवाल का जवाब चाहिए। और ये इस तरह के चैनल्स कब बंद होंगे? कब? टाइम बताइए, कितने बजे? फौरन बंद करें इनको। पैमरा है तो जरा अपने जिम्मेदारी समझें प्लीज। मेरा एक क्वेश्चन है फिजा अली से कि आपने क्या सोचकर इनको अपने शो में बुलाया? ऐसी क्या इनकी अचीवमेंट थी, ऐसी क्या इनकी स्ट्रगल थी जो आपने दिखानी थी? स्ट्रगल उनकी ये कि वो 13 साल की उम्र में शॉर्ट्स पहन की पार्टी करने जाती थी, वो क्लबिंग जाती थी। वो सॉरी टू से आप इन 2-3 सवालों में से ना, कि उनके पास पैसा कहाँ से आया, वो शॉर्ट्स पहनती थी, वो क्लब में क्या करती थी, इनसे बाहर ही नहीं निकली। इस तरह के लोगों को अपने शो में बुलाकर आप एक सर्टेन कल्चर को प्रमोट कर रहे हो, जो ये चीज़ें इंटरनेट पे, जो टिकटॉक पे और जो अपनी लाइफ में करते हैं। और आप एग्जैक्टली किस तरह का कल्चर प्रमोट कर रहे हो? मतलब एक बंदे को जिसकी जीरो स्ट्रगल है, जीरो अचीवमेंट है, उसको आप अपने पॉडकास्ट में बिठा रहे हो, जिसने एक भी सेंसिबल बात नहीं की आपके पॉडकास्ट में बैठ के, आपने उससे एक भी सेंसिबल क्वेश्चन नहीं पूछा। तो ऑब्वियसली जो यंगस्टर्स उनको क्या लगेगा, जिनका जहन कच्चा है, उनको होगा कि भी हाँ, हम लोग भी सारे गंदा काम कर सकते हैं, सोशल मीडिया पे वायरल हो सकते हैं गंदे तरीके से, हमें भी शोज और पॉडकास्ट में बुलाया जाएगा। क्योंकि अगर मैं कुछ टाइम पहले जाऊँ ना, कुछ टाइम पीछे चली जाऊँ, तो ऐसे लोगों को शोज में बुलाया जाता था, पॉडकास्ट में बुलाया जाता था, जिनकी सर्टेन लेवल की अचीवमेंट्स होती थी, अप्रिशिएट करने के लिए, प्रमोट करने के लिए। इन्होंने एग्जैक्टली क्या किया है? एंड यू बीइंग अ मदर ऑफ अ गर्ल, आपको तो ज्यादा कल और तमीज होनी चाहिए कि आपने क्या चीज प्रमोट करनी, क्या चीज नहीं प्रमोट करनी। क्योंकि कितने यंगस्टर्स जो आपका शो देखते हैं, लेकिन आप उनकी शॉर्ट्स उनके कपड़ों में से तो बाहर आ जाती हैं। और ये बात आप मेरे से बेहतर तरीके से रियलाइज कर रही होंगी कि जब आप उनका इंटरव्यू ले रही थी, आधे से ज्यादा इंटरव्यू में शी लुक्ड ड्रंक। मतलब खुद आप अकल करें कि एक बंदा आपकी एक भी सवाल का सीधा जवाब नहीं दे पाया, ये विदाउट सेइंग और एड्रेसिंग एनीथिंग। सबको पता है कि वो एग्जैक्टली क्या हिंट देना चाह रही थी कि वो क्या करती हैं, लेकिन यू हैड टू ड्रैग द इंटरव्यू। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। जैसे कि आपने देखा, मैंने यहाँ पर बुशरा अंसारी की एक लेटेस्ट वीडियो शेयर की है। उन्होंने काफ़ी दिन के बाद इसमें बात की, आल्दो कि इसके ऊपर पहले मिशी खान भी बात कर चुकी हैं कि फ़िज़ा अली का जो पॉडकास्ट होता है वो किन लोगों पे बेस होता है। कभी किसी को पकड़ लिया जाता है, कभी किसी को पकड़ लिया जाता है, और बिला वजह की TRP बनाई जाती है, जैसे कि डॉक्टर नबीहा की भी बनाई गई थी। और इसी तरह से और भी बहुत सी चीज़ें इसने दिखाई, जैसे अपने हस्बैंड को भी बुलाया, उसकी गोदी चढ़ गई, बल्कि गोदी नहीं, कंधे पे चढ़ गई थी। तो ये भी बंदी जो है, इसको जो बुलाया और इसमें तरीके सिखाएंगे। बाकी हमारी पैमरा बिल्कुल सो चुकी है। पैमरा क्या, हमारी जो यहाँ पर इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, वो भी बढ़ बढ़ के जो है अलीना आमिर जैसी जो अपना अंग अंग हिला रही होती है,
یا وہ تاشا جس کے ماں باپ نے اس کو پیدا ہوتے ہی جھولے سے نکلتے ہی لوگوں کی آنکھوں کا سرما بنا دیا، ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے. لیکن یہ جو گندگی پھیلائی جا رہی ہے اس کے اوپر کوئی قدغن نہیں لگائی جا رہی ہے. ٹک ٹاکرز جو کلچر دکھا رہے ہیں، بتائیں ہمارے معاشرے میں ایسا کلچر کہاں پر ہے اور اس کو پروموٹ کیا جا رہا ہے. اس میں چاہے کوئی اوورسیز بیٹھی ہوئی کوئی خاتون ہو جو اپنا ایک پرزہ دکھا رہی ہے، اپنے انڈر گارمنٹس دکھا رہی ہے، کپڑے اتارتے پہنتے دکھا رہی ہے. کوئی مولوی جو ہے وہ اپنی ہپوکریسی دکھا رہا ہے، بیوی کو ساتھ میں شو پیس بنا کے رابعہ عامر کی طرح پھر رہا ہے، اپنی ڈرامے بازیاں دکھا رہا ہے. چاہے وہ کوئی حکیم ہے، چاہے کوئی وہ بابا ہے، وہ ایک حکیم بابا ہے تو اس کے زہر کی اور اس کی دوسری شادی کی جو ہے وہ خواہد بنی ہوئی ہے. اسی طرح سے اور بھی جو ہے گھٹیا اور واحد چیزیں سوشل میڈیا پہ چل رہی ہیں. لیکن ہمارے معاشرے میں ہماری حکومت، ہماری جو اسلامی کونسل نام کی ہے، صرف پیسہ کھانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، یا پھر چاند کو جو ہے وہ متنازع بنانے کے لیے بس وہ بیٹھتے ہیں. اس کے علاوہ اس ملک میں کہیں پر بھی آپ کو کوئی اسلامی روایت، اسلامی طریقہ، کوئی چیز نظر آ رہی ہے؟ کچھ بھی نہیں ایسا ہو رہا. اور الٹا جو ہے یہاں پر ان چیزوں کو پروموٹ کیا جا رہا ہے. یہاں پر لوگوں کے کھانے کے اوپر پیسے لگے نہ لگے، لیکن پروڈیوسرز کو پیسے دیے جا رہے ہیں فلمیں بنانے کے لیے، کانٹینٹ بنانے کے لیے، چیزیں بنانے کے لیے. بندہ پوچھے کہ جس ملک میں لوگوں کے پاس کھانے کے لیے پیسے نہیں ہے، جس ملک میں لوگوں کے اوپر در در ٹیکس لگائے جا رہے ہیں، پیٹرول کی قیمت بڑھے نہ بڑھے، ملک میں لوگوں کا گلا ضرور دبا دیا جاتا ہے، لوگوں کا پانی تک جو ہے پورا نہیں ہو رہا، وہاں پر ان سارے تماشوں کی کیا ضرورت ہے؟ کہ اسلامک ملک میں ان ساری چیزوں کی کیا ضرورت ہے؟ لیکن نہیں جی، بہت ضرورت ہے. ہر چیز ٹک ٹاک پہ دکھانا ضروری ہے. جو ہمارے منسٹرز باجیاں ہیں وہ بھی ٹک ٹاک پہ چل رہی ہیں، سوشل میڈیا پر چل رہی ہیں. حکومتیں ہماری پچھلی 8-10 سال سے چل ہی سوشل میڈیا پر رہی ہیں، اور ان کے لیے یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ 1% بھی کریں تو لوگوں کو دکھانا شروع کر دیں. اور سب ان میں بھی فیسیلیٹیٹ کرنا ان لوگوں کو بہت ضروری ہے. کسی اور سوشل ایشو پہ جو ہے بات ہو نہ ہو، کسی بیکری کو بند کیا جائے تو اس کے مالک کو نہیں بلا کے اس کے اوپر نہیں، اس کو نہیں آ کے ہیومیلیٹ کیا جاتا، اس کو نہیں اس کے اوپر کوئی کمنٹس کیے جاتے، اس کو سامنے نہیں لایا جاتا. اس کی بجائے ایک معصوم بندے کو جو کہ چند ہزار کے اوپر وہاں نوکری کر رہا ہوتا ہے، اس کو پکڑ کے مار 4.5 کرنی شروع کر دی جاتی ہے، ویڈیو بنائی جاتی ہے، لے دی یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اچھی بات ہے کہ آپ ان لوگوں کے اوپر چیک رکھیں، لیکن پھر جو ان کے آنرز ہیں آپ ان کو ڈائریکٹ جو ہے وہ پھندا ڈالیں نا. آج آپ ایک جگہ بند کرتے ہیں، 10 اور ان کی جگہ کھلی ہیں. تو مطلب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو چیزیں دیکھنے والی ہیں، کرنے والی ہیں، وہ ہو نہ ہو، ان لوگوں کو جو ہے نا فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے. اور ان جیسی گھٹیا عورتوں کو جو بتائی جا رہی ہے کہ میں 13 سال کی عمر سے کلب جاتی تھی، ڈانس کرتی تھی، شارٹس پہنتی تھی، یہ کرتی تھی، اس کو یہ پروموٹ کری ہے. اور اسی کے اوپر بشرا انصاری نے بات کی ہے. جہاں تک ہے کہ جی انڈین سنگر کو جو ہے اس کے بارے میں کرنے پر نوٹس دیا گیا، تو وہ بھی کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. اگر ایسا ہو گیا تو ہو گیا. کیا انڈیا میں پاکستان کے کسی بھی جو سلیبریٹی ہے، کوئی بھی ایسی چیز ہے، اس کو چلنے دیا جا سکتا ہے؟ وہاں پر تو پاکستان کے بڑے بڑے سلیبریٹیز جو ہیں وہ ویسی بین ہیں، ان کے انسٹا جو اکاؤنٹس ہیں وہ بھی بین کیے ہوئے ہیں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے ملک میں آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے. اب یہ فضا آنٹی کو دیکھ لیں، اس نے بندے کو ڈاگی بھی بنا لیا. یہ دیکھ لیں آپ، یہاں پر اس کے اوپر چڑھ کے بیٹھی ہوئی ہے. آپ مجھے بتائیں اس معاشرے میں کبھی ایسا ہوتا ہے؟ اسی کے بارے میں یہ ایک ایکٹر نے بھی جو ہے وہ آ کے اس پہ بات کی ہوئی ہے. آپ سنیں اور انجوائے کریں کہ یہ جو ہے ہمارے ملک میں کیا چیز چل رہی ہے، کیا ٹرینڈ بنائے جا رہے ہیں. اور حکومت کا کام صرف یہ نہیں ہوتا کہ اس نے فزیکلی لا اینڈ آرڈر کو مینٹین کرنا ہوتا ہے. یہ جو سوشلی اس ٹائم سب سے زیادہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بن رہی ہے، ہماری نسلوں کی تباہی ہو رہی ہے. کسی کو کسی کے گھر میں جا کے ڈاکہ ڈالنے کی ضرورت نہیں، کسی کی عزت پہ ہاتھ ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ جو کچھ ٹریننگ ہو رہی ہے اور جو سب کچھ ہو رہا ہے، عزت کی دھجیاں جو ہیں آج نئی نسلیں خود ہی اپنی جو ہے اڑانے کے لیے تیار بیٹھی ہوئی ہیں سوشل میڈیا کے پیچھے چل کے. تو اللہ تعالیٰ آپ کی ہماری اولادوں کو ان ساری چیزوں سے محفوظ رکھے. اور اب آپ یہ ایک اور ویڈیو دیکھیں جس میں اس ایکٹر نے فضا علی سے پناہ مانگی ہے. میں اپنی بیوی کے فون سے فضا علی کو بلاک کرنے لگا، کیونکہ رن مریدی آپ نے جتنی کرنی ہے آپ کریں، اسے پوسٹ مت کریں. میں کیسے کروں؟ یہ میں اس عمر میں نہیں کر سکتا. آج سے 15 سال بعد امپاسبل. اگر کر بھی لوں بائی سم میریکل، میں اسے یہ پوسٹ ہی نہیں کرنے دوں گا. میں کہوں گا پلیز یار مت دکھاؤ دنیا کو میں کس طرح چھلانگے لگاتا ہوں، مت دکھاؤ. دوست یار ہوتے ہیں، بندے کی ایگو، سیلف ریسپیکٹ، یہ چیزیں ہوتی ہیں. کیسے کمپیٹ کروں فضا علی کے ہسبینڈ کے ساتھ؟ ایک تو ہی از آلریڈی سیٹ دا بار ٹو ہائی، ہی از میریڈ ہر.
تو پہلا سیکریفائس تو اس نے دے دیا, اس کے اوپر سے یہ حرکتیں کر رہا ہے.